बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल कमल आरिफ ऑफिशियल। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कमीने आदमी की 5 निशानियां होती हैं और ऐसे लोगों का आखिरत में क्या अंजाम होगा। बहुत सारे लोग आपने ऐसे देखे होंगे आपकी ज़िंदगी में, जो लोग अपने किसी न किसी अमल के ज़रिए आपको अपना कमीनापन दिखा ही देते हैं। फिर आप ताउम्र जितनी मर्जी कोशिश कर लें, इनके बारे में अपनी राय को बेहतर नहीं कर पाते। ये बड़ा अजीब सा मसला है जिसमें कई लोग अपने आप को भी महसूस कर सकते हैं। कई लोग ऐसे हैं जिनको पता नहीं चलता कि बातें कैसी करनी हैं। कई लोग ऐसे हैं जो कि अपने कमीनेपन को बचाने के लिए बहुत सी ऐसी कोशिशें करते हैं जिन कोशिशों का कोई समर नहीं निकलता। लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कमीने शख्स की पहचान कैसे कर सकते हैं। इसकी 5 बुनियादी चीज़ें हैं। जब आपका दिल दर्द से भर जाए और आंखों में बेतहाशा आंसू आ जाएं, तो अल्लाह से चुपके चुपके बातें कर लिया करें। वो सब कुछ जानता है लेकिन आपसे सुनना चाहता है। यकीन जाने अल्लाह ताला ज़्यादती करने वालों को पसंद नहीं करता। घटिया इंसान की निशानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, आदमी के घटिया होने के लिए यही काफ़ी है कि वो अपने मुसलमान भाई को हकीर और कमतर समझे। कुरान की आयतों में इतना हुस्न है कि ये बेज़मीर लोगों से पर्दा कर लेती हैं। इंसान की शख्सियत इसके आदात व अतवार और अफ़ाल और किरदार से नुमायाँ होती हैं। इंसान फितरी तौर पर अपना मुसाहिब और दोस्त भी इन्हीं को बनाना पसंद करता है जो माशरे में अच्छे होते हैं और बुरे लोगों से किनारा कशी इख्तियार करता है। जापानी मकूला है, जब किसी शख्स का किरदार तुम पर वाज़ेह ना हो तो इसके दोस्तों को देखो, इससे इसका मेयार पता चलता है। इसलिए मामूली से मामूली अक्लो शऊर रखने वाला इंसान कभी बुरे लोगों को अपना दोस्त बनाना पसंद नहीं करता, बल्कि इसकी फहश बातों और बुरे कामों से बचने के लिए इससे दूरी इख्तियार करने में अपनी भलाई महसूस करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मोमिन मोहब्बत और उल्फत का हामिल होता है और इस शख्स में कोई खूबी और भलाई नहीं जो ना खुद मोहब्बत करे और ना लोगों को इससे उल्फत हो। हदीस के मुताल्लिक़ से मालूम होता है कि नबी ने जहाँ अच्छे लोगों के औसाफ और ख़ूबियाँ बयान की हैं, वहीं बुरे और नापसंदीदा लोगों की भी पहचान बता दी है, ताकि ऐसे लोगों से दूर रहा जाता रहे। इस सिलसिले में एक उसूली बात यह है कि हर वो इंसान जिसमें किसी तरह की खैर की उम्मीद ना रखी जाए, इसके शर से भी लोग महफूज ना हों, तो वो शख्स बदतरीन इंसान माना जाएगा, क्योंकि ऐसी सूरत में वो मुआशरे के फसाद व बिगाड़ का सबब बनेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, तुम में बदतरीन शख्स वो है जिससे दूसरे लोगों को ना खैर की उम्मीद हो, ना इसके शर से लोग महफूज हों। बसा औक़ात इंसान किसी बुरे शख्स से मिलता है मगर इसके साथ बेहतर अंदाज से पेश आता है। इससे गुमान होने लगता है कि वो मुआशरे का बेहतरीन फ़र्द होगा, हालांकि वो बदतरीन इंसान होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे शख्स की वजाहत फरमा दी है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि एक शख्स ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की इजाज़त चाही। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसे आने की इजाज़त दे दो। साथ ही ये भी फरमाया कि वो मुआशरे का बुरा इंसान है। जब वो दाखिल हुआ तो आपने इनसे नरम गुफ्तगू की। इसके जाने के बाद हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने दरियाफ़्त किया कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने तो इसके सिलसिले में ऐसा फरमाया था, जबकि आपने इससे गुफ्तगू में नरमी इख्तियार की। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए आयशा, अल्लाह ताला के नज़दीक क़द्र मंजिलत में सबसे बुरा इंसान वो है जिसके शर और फहश की वजह से लोग इसे छोड़ दें या इससे दूरी बना लें। मालूम हुआ कि माशरे के ऐसे बदतरीन लोगों की शनाख्त वाज़े करना जो आला ऐलान फ़स्क़ व फ़जूर का इर्तिकाब करते हैं, इसे गीबत में शुमार नहीं किया जाएगा, क्योंकि यहाँ मकसूद
ہجو نہیں بلکہ لوگوں کو اس کے شر سے محفوظ رکھنا ہے۔ آئندہ سطروں میں انسانوں کی مزید چند علامتوں کا ذکر کیا جا رہا ہے جنہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے تاکہ لوگ ان سے دور رہیں اور اچھے برے کی تمیز کر سکیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم قیامت کے دن اللہ کے نزدیک لوگوں میں سے سب سے بدترین انسان انہیں پاؤ گے جو دو رخ اختیار کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مزید وضاحت ان الفاظ میں فرمائی، یقیناً بدترین شخص وہ ہے جو دو منہ رکھتا ہو، کچھ لوگوں کے پاس ایک منہ لے کر جاتا ہے اور کچھ لوگوں کے پاس دوسرا منہ لے کر جاتا ہے۔ ایسا شخص سچ اور جھوٹ کو ملا کر لوگوں میں فساد و بگاڑ پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے، اسی وجہ سے اسے نفاق کی علامت قرار دیا گیا ہے۔ ایسے لوگوں کو انسانیت کا دشمن اور معاشرے کا ناسور سمجھا جاتا ہے۔ ایسا شخص لوگوں کی کمزوریوں کی ٹوہ میں لگا رہتا ہے، ان کی اطلاع دوسروں کو دے کر اس طرح ان کے مابین قطع تعلق کا سبب ہے۔ اسی وجہ سے اس کا دل حسد اور کینہ کی آگ میں جلتا رہتا ہے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے دو طرفہ باتیں بتانے والے کو چغل خوری کی خصلت سے بھی بدتر بتایا ہے۔ چغلی میں آدمی صرف ایک کی بات کو دوسرے کی یہاں نقل کرتا ہے جبکہ یہاں دو طرفہ مخالفانہ باتیں پہنچائی جاتی ہیں۔ قیامت کے دن ایسے شخص کے پاس دو انگاروں کی زبان ہوگی۔ استغفر اللہ۔ ایسے شخص سے متعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جو شخص دنیا میں دو چہرے رکھتا ہوگا قیامت کے دن اس کے منہ میں دو انگاروں کی زبانیں ہوں گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے بدترین شخص کی مزید وضاحت فرمائی، اللہ کے بندوں میں برے وہ لوگ ہیں جو چغل خوری کرتے ہیں، محبت کرنے والوں کے درمیان تفرقہ ڈالتے ہیں اور بھلے لوگوں میں عیب تلاش کرتے ہیں۔ اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدترین شخص کی 3 علامتیں بتائی ہیں۔ ایک یہ کہ وہ چغل خوری کرتا ہے تاکہ ایک شخص کی عیب جوئی کے سبب دوسرا اس سے بدگمانی کا شکار ہو جائے۔ ایسے شخص کے متعلق ایک دوسری حدیث میں فرمایا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چغل خور جنت میں نہیں جائے گا۔ دوسرا وہ شخص جو لوگوں کے مابین محبت و اخوت کو اختلاف و انتشار کے ذریعے تار تار کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تیسرا شخص وہ ہے جو اس فکر میں لگا رہتا ہے کہ کسی نیک آدمی میں کوئی عیب نکال کر اسے پھیلا دے تاکہ لوگوں میں اس کی رسوائی ہو۔ بالفاظ دیگر وہ دوسرے انسانوں کی رسوائی کے لیے کوشاں رہتا ہے۔ تمام انسانوں کا خالق و مالک اللہ ہے، وہی انسان کی ضرورتوں کو پورا کرتا ہے، لہٰذا انہیں اسی کے سامنے چاہیے نہ کہ اللہ کے بالمقابل کسی دوسرے کو حاجت روا تسلیم کیا جائے، جیسا کہ مزار و پیر دیکھنے کو ملتا ہے۔ یہ بندے کی سب سے بڑی سرکشی ہوگی۔ ایسے شخص کو بھی حدیث میں بدترین انسان کہا گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، بدترین انسان وہ ہے جو قبروں کو مساجد عبادت گاہ بنا لیتے ہیں۔ اس کائنات میں بہت سے انسان ایسے بھی ہیں جو دوسروں کی دنیا بنانے میں بھول جاتے ہیں کہ وہ کچھ کر رہے ہیں، وہ صحیح ہے یا غلط۔ اس طرح ان کی آخرت تباہ و برباد ہو جاتی ہے۔ ان کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن اللہ کے نزدیک مرتبے میں برے لوگ وہ ہوں گے جو دوسروں کی دنیا بنانے میں اپنی آخرت خراب کر لیں گے۔ قیامت کی علامتوں میں ہے، برائیاں عام ہو جائیں گی اور ان کا اتنا چرچا ہونے لگے گا کہ لوگ برے کاموں کو برا نہیں سمجھیں گے۔ اسی طرح برے لوگوں کی کثرت ہو جائے گی۔ اسی بات کی پیشن گوئی کرتے ہوئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، برے لوگوں پر قیامت کا وقوع ہوگا۔ مذکورہ تمام احادیث سے ایسے بدترین لوگوں کی شناخت بتائی گئی ہے جس کے متعلق آپ نے شرار الناس، شرار عباد اللہ وغیرہ کہہ کر وضاحت فرمائی ہے۔ ان کے علاوہ جھوٹ، غیبت، بدکاری و بد اخلاقی وغیرہ جیسے عمل کے مرتکب لوگ بھی بدترین انسان ہیں، کیونکہ ایسے لوگوں سے بھی خیر کی توقع نہیں کی جا سکتی اور نہ ان کے شر سے لوگ مامون نہیں ہوتے۔
لہٰذا وہ بھی بدترین انسان ہیں جن کو حدیث میں برا کہا گیا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بہتر مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیکوکاروں میں شامل کریں، آمین یا رب العالمین۔